अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉडकास्ट के साथ मैं हूँ रज़ीउद्दीन रज़ी और मेरे सामने जो मेहमान हैं, और मेहमान कह दूँ आपको? जी सर, नहीं आप मुझे कह सकते हैं मेहमान ही कह सकते हैं। मेरे सामने जो मेहमान हैं वो एक सहाफ़ी हैं, और सहाफ़ी भी ऐसी के जिनकी सलाहियतों के हम सब मोतरिफ हैं, और उनके साथ हम गुफ्तगू करेंगे जो बच्चियां सहाफ़त में आई हैं, और हम ये भी देखेंगे कि मुल्तान की सहाफ़त में ख़वातीन का रोल जो है वो मिनिमाइज़ होता चला जा रहा है, ख़त्म होता जा रहा है। और सुहरा तारिक, आपको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। सुहरा, बताएं कि आप पहले अपने बारे में बताएं कि आपकी फ़ैमिली कैसी है, आपके वालिद साहब क्या करते हैं, बहन भाई कितने हैं? अच्छा, फैमिली के हवाले से बताती चलूँ कि माशाल्लाह से हम 5 बहन भाई हैं, और मेरी अम्मी की और अबू की तमाम तर फैमिली जो है वो सब माशाल्लाह पढ़े लिखे हैं, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स। अच्छा। लेकिन मीडिया में मेरे फैमिली में दूर दूर तक ना कोई मर्द है और ना कोई खातून है, तो मैं वाहिद हूँ मीडिया में जो आई हूँ। और मैं भी इस तरह से आई हूँ कि मेरे अबू तो चाहते थे कि बस मैं कॉलेज की तालीम हासिल करूँ और बस शादी हो जाए, जैसे आम घरों में होता है। लेकिन मेरे मामू जो हैं वो ज़रा ब्रॉड माइंडेड थे, उन्होंने कहा नहीं, आगे जो दौर आ रहा है ना, अब लड़कियों को तालीम भी हासिल करनी चाहिए और अपने पैरों पे भी खड़ा होना चाहिए। ठीक है। तो उनकी वजह से मैंने मीडिया की, कहाँ होते हैं? वैसे वो साउथ अफ्रीका में हुआ करते थे। अच्छा अच्छा। लेकिन वो फिर पाकिस्तान आ गए थे। ठीक। तो इसलिए उनकी सोच थोड़ी सी मुख्तलिफ थी यहाँ के लोगों से। तो उन्होंने फिर यूनिवर्सिटी में एडमिशन मेरा और इस डिपार्टमेंट को चूज करना। स्कूल कौन सा था आपका पहले? अच्छा, स्कूल मैंने बहुत सारे स्कूल चेंज किए हैं। पहले तो हम पाक अरब में रहा करते थे, वहीं पे अंदर ही गवर्नमेंट का स्कूल था, उसमें पढ़ी मैं जो इब्तदाई तालीम थी। फिर उसके बाद हम लोग शाहरुख ने आलम में शिफ्ट हो गए, तो यहाँ पर एक प्राइवेट स्कूल में मैंने तालीम हासिल की, नुखेस पब्लिक स्कूल में। फिर किप्स कॉलेज से मैंने FSC की प्री इंजीनियरिंग, लेकिन उसके बाद ना तो मैं इंजीनियर बनना चाहती थी और डॉक्टर भी मैं नहीं बन सकती थी, क्योंकि मुझे खून से, इंजेक्शन से, इन सब चीज़ों से फोबिया था, दिल कमज़ोर था। तो फिर मेरे लिए था कि आगे मैंने क्या करना है। तो वैसे मेरे भाई ने और जर्नलिस्ट बन गए। हाँ, मेरे अब्बू ने और भाई ने कहा कि बस इसको सिंपल सा BA करवाते हैं और फिर इसकी शादी हो जाएगी, BA के बाद बिया हो जाएगा ये। तो लेकिन मेरे अंदर कहीं ना कहीं था कि नहीं, मैंने इतनी जल्दी जो है ना, इतना कम नहीं पढ़ना और इतनी जल्दी शादी भी नहीं करनी, तो मैंने कुछ करना है, कुछ डिफरेंट करना है। तो बस फिर मैंने मीडिया की फील्ड ज्वाइन कर ली। तब मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि खबर होती क्या है, खबरें सुनी भी नहीं थी। तो आपने पहले आपने मास्टर्स मैंने BS मैस कम्युनिकेशन किया है, BZU से। तो हमारे वहाँ पे जो पढ़ाई का तरीका है वो यहाँ फील्ड से और जो मीडिया हाउसेज होते हैं उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। हमें सिर्फ किताबें जो हैं वो याद करवाई गई, टेस्ट, हमें बस ये होता था कि टेस्ट में मार्क्स अच्छे आ जाएं, GP अच्छी आ जाए। लेकिन जिस वक्त मैंने अपना 6th सेमेस्टर था, तो समर ब्रेक थी, उस टाइम पर मैंने Jio में इंटर्नशिप स्टार्ट की, तो वहाँ आके मुझे काफ़ी ज़्यादा एक्सपोजर मिला, चीज़ों का पता चला, कैमरे का पता चला, कैमरा क्या होता है, माइक क्या होता है, खबर क्या होती है। तो वो मैंने वहाँ से बहुत सारी चीज़ें सीखी, और मुझे लगता है डिसिप्लिन भी मैंने वहाँ से बहुत सीखा। फिर उसके बाद जब मेरी डिग्री एंड होने वाली थी, तो उसी टाइम पे यहाँ पर 24 न्यूज़ में वॉक इन इंटरव्यूज़ थे, तो मैंने वहाँ पर इंटरव्यू दिया, सिलेक्शन हो गई, और मैं अपनी क्लास की वो लड़की थी जो कि क्लास में कभी मैंने किसी ने मेरी आवाज़ नहीं सुनी होगी ज़्यादा, बिल्कुल अपने आप में रहने वाली, इंट्रोवर्ट, किसी से ज़्यादा बात नहीं करनी, अपने काम से काम है। किसी ने मुझे सलाम कर लिया तो मैं जवाब दे दूंगी, खुद से मैं किसी को सलाम नहीं करूंगी। तो ये फील्ड तो टोटली डिफरेंट है। तो मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम, बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ी लोगों से, हर रोज़ हमें तो अपनी फील्ड में नए लोगों से मिलना पड़ता है। लेकिन अब मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि अब तो इतने टाइम हो गया है ना। कितने अरसे में आप गो थ्रू हो गई? कितना अरसा लगा? अभी देखें मुझे 6 साल हो गए हैं, लेकिन मुझे लगता है अभी भी मैं हर रोज़ कुछ ना कुछ नया सीख रही हूँ, कुछ ना कुछ नया सीख रही हूँ। स्टार्ट में तो मैं बिल्कुल ही किसी से बात नहीं करती थी, सिर्फ अपना काम किया। लेकिन उसके बाद टॉक शोज भी कर रही हूँ। हम जब फील्ड में जाते हैं या ऑफिस में भी होते हैं, तो आपको पता है मीडिया हाउसेज में ज़्यादातर जो हैं मर्द हैं, खवातीन की तो बहुत ही कम तादाद है ना। तो मुझे फिर अपना ये गैप ख़त्म ही करना पड़ा कि आगे चाहे मर्द है या औरत है, मैंने बात करनी है क्योंकि मुझे काम है। अच्छा, मुल्तान की जर्नलिज्म को देख रही हैं। मुल्तान में एक ज़माना था कि हमें बहुत सारी बच्चियाँ
رپورٹرز کے طور پر اور مختلف شعب دکھائی دیتی تھی, کام کرتی دکھائی دیتی تھی. آہستہ آہستہ ہم نے دیکھا کہ پریس کلب میں بھی تعداد ختم ہوتی چلی گئی, اور ویسے بھی مختلف اداروں میں بھی خواتین جو ہیں, چاہے وہ ڈیسک پر تھیں, چاہے وہ میگزین میں تھیں, چاہے وہ رپورٹنگ میں تھیں, وہ بچیاں جو ہیں وہ ان کو وہاں سے منیمائز کرتے چلے گئے, اور ان کے اور ان کو بے روزگار کر دیا گیا, کوئی گھروں کو چلی گئیں. آپ نے کیسے دیکھا اس کو, کیا ہو رہا ہے؟ یہ سب کچھ رضی صاحب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, کیونکہ میں نے 2016 میں انٹرنشپ سٹارٹ کی تھی. اس ٹائم میں جیو اور جنگ کا کافی بڑا آفس تھا, وہاں پہ خواتین بھی تھیں. اچھا, اس کے علاوہ ہمارے جتنے اخبار ہیں وہاں پر بھی خواتین تھیں, فیلڈ میں اکثر ان سے ملاقات ہوا کرتی تھی. اخبار کی جگہ لے لی ٹی وی نے, ٹی وی کی جگہ لے لی سوشل میڈیا نے. ٹھیک, یہاں پہ ہمارے ساؤتھ پنجاب میں ہم دیکھیں جو ابھی بھی کلچر ہے نا, مرد جو ہے وہ خواتین کو قبول نہیں کرتے. اگر ایک آفس ہے وہاں پر 10 مرد ہیں اور ایک خاتون ہے نا, تو وہ اس کے لیے اتنی زیادہ ہرڈلز کریٹ کر دیتے ہیں, اس کے کریکٹر کے حوالے سے, اس کے کام کو لے کر, اس کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو لے کر, کہ اس کے لیے کام کرنا بہت زیادہ مشکل کر دیا جاتا ہے. اور اگر وہ اپنے آگے جو جس کی وہ سبارڈینیٹ ہے اس کے ساتھ اس کا تعلق اچھا نہیں ہے نا, تو اس کے لیے ایسے راستے پیدا کر دیے جاتے ہیں. میں اپنی بات نہیں کر رہی, اوور آل بات کر رہی ہوں, کہ وہ مجبور ہو جاتی ہے وہاں سے جاب چھوڑنے کے لیے. بہت سی جو میری سینئرز تھی وہ یہاں سے اسلام آباد شفٹ ہو گئی ہیں, اور اب وہ کسی نے اپنا یوٹیوب پیج بنایا ہوا ہے یا کسی نے کوئی فورم جوائن کیا ہوا ہے, وہ ایز کسی میڈیا ہاؤس کے ساتھ یا جرنلزم کی فیلڈ میں اب نہیں ہیں. یہاں پر ہمارے جتنے بھی چینلز تھے الیکٹرانک میڈیا کے, وہاں پر بھی میں نے دیکھا پہلے ہر چینل میں ایٹ لیسٹ ایک فیمیل لازمی تھی. لیکن اگر کسی فیمیل کی شادی ہو جاتی ہے یا وہ جاب چھوڑ جاتی ہے یا اس کو جاب سے نکال دیا جاتا ہے, تو اس کے بعد میں نے یہ الفاظ سنے کہ اب ہم لڑکا ہی رکھیں گے, ہمیں لڑکی کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ لڑکی چھٹیاں بہت کرتی ہے, وہ بھاگ بھاگ کر پریس کانفرنس کور کرنے نہیں جا سکتی, تو ہمیں لڑکا زیادہ سوٹیبل ہے, وہ نائٹ شفٹ بھی کر سکتا ہے, لڑکی نائٹ شفٹ نہیں کر سکتی. تو یہ چیزیں میں نے بہت زیادہ فیس کی. لیکن میں جس چینل کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہوں, روہی اور 24 نیوز, ہمارے یہاں پر میں نے دیکھا ہے کہ بہت سی بچیوں کو انٹرنشپ کا موقع بھی ملا ہے, بہت سی بچیوں کو جاب کا بھی موقع ملا ہے, لیکن اب تھوڑی سی تعداد جو ہے نا وہ خواتین کی کم ہو چکی ہے. اچھا, اس کی بھی وجہ یہ ہے کہ سارا الزام ہم مردوں کو نہیں دے سکتے سر. یہاں پر ہر سال ہمارے پاس فیمیلز آتی ہیں جو کہ سیکھنے کی غرض سے آتی ہیں, لیکن سوری ٹو سے سیکھنے کی بجائے ان کا زیادہ فوکس انٹرٹینمنٹ کی طرف ہوتا ہے. تو پھر جب وہ اپنا انٹرسٹ آفس میں آ کر کام میں نہیں شو کریں گی, تو ادارہ ان کو ایز اے صحافی ہائر کیسے کرے گا نا. تو وہ پھر جو تین چار اگر لوگ ہوتے ہیں, چاہے مرد ہوں یا خواتین, تو وہ باقی لوگوں کے لیے بھی ہرڈلز کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. اس کی ایک مثال یہ بھی ہے نا کہ جو بہت ساری بچیاں جو ڈاکٹر بنتی ہیں, اور وہ ڈاکٹر بن کر وہ اس وقت تو کسی کی سیٹ آکوپائی کی, ڈاکٹر بن گئیں, اور اس کے بعد پھر وہ جاب چھوڑ دیتی, جب شادی ہو گئی تو آپ جاب چھوڑنی پڑ جاتی ہے. یہ بھی تو پرابلمز ہیں, اس طرح کی پرابلمز بھی ہیں. میں خود اس کی ایک مثال ہوں کہ ابھی بھی میری امی کے جو فیملی فرینڈز ہیں یا میرے ابو کے جو فیملی فرینڈز ہیں, اس میں سے میں سمجھتی ہوں وہ لوگ جو کہ لڑکیوں کو سپورٹ کرتے ہیں نا کہ وہ جاب کر رہی ہیں, چاہے میڈیا کی جاب ہے, چاہے انجینئر ہیں, ڈاکٹر ہیں, نرس ہیں, یا جو بھی ہے, تو وہ بڑے پیار سے اس چیز کو دیکھتے ہیں, بڑے اچھے سے دیکھتے ہیں کہ یہ لڑکی جو ہے وہ کام کر رہی ہے, گھر سے باہر جاتی ہے, اس نے ڈگری کو ویسٹ نہیں کیا. لیکن بہت بڑی تعداد میرے اپنے ریلیٹیوز کی ہے, میرے اپنے دوست ہیں, یونیورسٹی فیلوز ہیں, آپ کی کیا جاب کر رہی ہیں, میں نے یہ فیلڈ چوز کی ہے تو کیوں کی ہے. لیکن ایک چیز ہے کہ ابھی بھی چونکہ یہاں پہ ہمیں بچپن سے سکھایا جاتا ہے نا کہ کوئی آپ کو بڑا کچھ کہہ رہا ہے تو اس کے آگے آپ نے بولنا نہیں ہے, خاموشی سے سن لیں. کوئی ریلیٹیو یا کوئی بھی گھر میں مہمان آ کے اگر یہ کہتا ہے کہ بیٹا یہ جاب چھوڑ دو, ٹیچنگ سٹارٹ کر لو, تو میرے پاس اسے دینے کے لیے جواب نہیں ہوتا, لیکن دل میرا کر رہا ہوتا ہے کہ میں اس کو ایسا جواب دوں کہ میری جاب میں کوئی برائی نہیں ہے. اگر برائی ہے تو وہ تو پھر کسی بھی شعبے میں ہو سکتی ہے. تو یہ ہماری سوچ, کریکٹر تو آپ کا اپنا ہوتا ہے, کریکٹر آپ کا اپنا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ نے خراب ہونا ہے تو آپ اچھے لوگوں میں رہ کے بھی خراب ہو جائیں گے. تو یہ جو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے نا, اس کو میرا خیال ہے چینج ہونے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور اس ایک لفظ کی وجہ سے نا کہ فیلڈ اچھی نہیں ہے یا یہاں پہ لوگ تنگ کرتے ہیں اور آپ کو آگے بڑھنے کے لیے جو ہے وہ شارٹ کٹس لینے پڑتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی مجھے لگتا ہے بہت سی لڑکیاں ڈر رہی ہوتی ہیں, ان کے پیرنٹس ڈر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں ہم نہیں یہ جاب
ब्लॉक करने दे सकते या वैसे ही बाहर नहीं जाने दे सकते। आप जैसी बच्चियों पर हमें फख्र है, सलामत रहें।